Assalamu alaikum, dear students. This is your Muslim personal law class, and the topic is law of will. Today we would be discussing the limitations on the testamentary powers of a testator. यानी एक वसीयत करने वाला शख्स जो है उसके वसीयत करने का जो इख्तियार है उसके ऊपर शरीयत ने क्या लिमिटेशंस रखी हैं. So basically speaking, there are two kinds of limitations that the Sharia has put upon the testating power of a testator, and the first one is as to quantum of the legacy. By quantum we means the amount or the whole property that a person may make a legacy about. यानी कितना जो है उसकी कितनी प्रॉपर्टी के बारे में वो शख्स वसीयत कर सकता है. तो इसके ऊपर शरीयत ने एक लिमिटेशन रखी हुई है कि एक शख्स जो है मसलन गिफ्ट है वो पूरी की पूरी प्रॉपर्टी गिफ्ट में दे सकता है, लेकिन क्या यही मामला वसीयत के बारे में भी है? तो शरीयत कहती है कि नहीं. वसीयत जो है कोई भी शख्स अपनी प्रॉपर्टी का 1/3 से ज़्यादा हिस्सा रिक्वेस्ट नहीं कर सकता, वसीयत नहीं कर सकता. अगर वो अपनी वसीयत में ये लिख भी देता है कि मेरी सारी की सारी जायदाद या मेरी सारी की सारी प्रॉपर्टी मेरी मौत के बाद फ़लाँ शख्स की होगी या उसके नाम कर दी जाए, तो एक्चुअली जब उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा तो दैट इम्प्लीमेंटेशन वुड बी टू द एक्सटेंट ऑफ 1/3 ऑफ हिज होल प्रॉपर्टी. सारी की सारी प्रॉपर्टी उसे नहीं दी जाएगी, बल्कि उसका 1/3 हिस्सा जो है वो उस शख्स के नाम किया जाएगा. बाकी जो 2/3 है वो प्रॉपर्टी उसके जो लीगल ईयर्स हैं, जो उसके वरसा हैं, वो उनके वरसा को मिलेगी. इसकी वजह क्या है? इसकी वजह हम पहले भी बयान कर चुके हैं कि शरीयत जितने भी शरई अहकाम हैं, वसीयत को छोड़ें, जितने भी शरई अहकाम हैं जिसे हम कहते हैं हुक्म तकलीफ़ी. हुक्म तकलीफ़ी मीन्स जो आपके ऊपर एक ज़िम्मेदारी, एक लाइबिलिटी करता है. तो जितने भी ऐसे अहकामात हैं शरीयत के अहकामात, जितना एक इंसान ज़िंदगी के नज़दीक आता जाता है उतने ज़्यादा आपके ऊपर शरई अहकाम लागू होते हैं, और ज़िंदगी से आपका कनेक्शन जितना मध्यम होता जाता है शरई अहकाम आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके जो है आप पर नहीं लागू होते और बिल आखिर जो है वो ख़त्म हो जाते हैं. इसकी मिसाल आप ले लें ऑफ एन अनबॉर्न बेबी. एक ऐसा बच्चा जो अभी माँ के बतन में है, उसकी पैदाइश नहीं हुई, तो अब उसका जो है क्या राइट होगा विल के मामले में या मसलन गिफ्ट के मामले में या किसी भी और मामले में. तो शरीयत उसका हक मानती है, लेकिन कहती है कि सब्जेक्ट टू दी बर्थ ऑफ दैट चाइल्ड अलाइव. अगर वो जिंदा पैदा हो तो उस सूरत में फिर वो हक उसका होगा. उसी तरह हम जानते हैं कि छोटा बच्चा जो होता है उसकी लीगल कैपेसिटी मुतासर होती है. जूं जूं उसकी एज बढ़ती जाती है और वो बलोगत पर पहुंचता है, और जब वो फुली एडल्ट होता है, पावरफुल होता है, ताकतवर होता है, समझदार हो जाता है, तो तमाम के तमाम जो शरई अहकामात हैं वो अब उसके ऊपर, उस पर नमाज भी फ़र्ज़ हो जाती है, रोज़ा भी फ़र्ज़ हो जाता है, वो प्रॉपर्टी रख सकता है, वो कॉन्सेंट दे सकता है. लेकिन जब वो मसलन जिसे कहते हैं मरदुल मौत, जब वो किसी ऐसी बीमारी में मुब्तला हो जाए कि वो डेथ बेड पर चला जाए, तो शरई अहकाम आहिस्ता आहिस्ता करके मध्यम होते जाते हैं. मसलन डेथ बेड के ऊपर जब वो हम आगे गिफ्ट में पढ़ेंगे, जब वो किसी को तोहफा भी दे दे सारी जायदाद, तो उसका वो तोहफा जो है उसको ट्रीट ऐसे किया जाएगा गोया उसने कोई वसीयत की है, यानी 1/3 उस पर अप्लाई होगा, तब वो सारी की सारी प्रॉपर्टी नहीं दे सकता. वजह इसकी यही है इसके पीछे कि ज़िंदगी से जितना उसका कनेक्शन मजबूत होगा, जितना वो पूरी कुव्वत के साथ ज़िंदा होगा. बीमार में आप बीमार शख्स है, नमाज जो है या रोज़ा जो है अहकामात उसमें उसके लिए गुंजाइश होती है. तो ये एक बुनियादी, अगर आप देख लें, इस पर गौर करें तो ये चीज़ यहाँ पर भी आपको नज़र आएगी कि क्योंकि वसीयत जो है उस पर अमल दरामद
بھلے وہ وصیت کرتے ہوئے صحت مند ہو، لیکن اس پر عمل درآمد اس کی موت کے بعد ہونا ہے، تو اس کی موت کے بعد جو پراپرٹی ہوتی ہے، پراپرٹی بنیادی طور پر ملکیت ہے اللہ تعالیٰ کی جو اس نے انسان کو دی ہے۔ تو اب اس سے زیادہ جب وہ مر گیا ہے، اس سے زیادہ ان لوگوں کا اس پر حق آتا ہے جو اس وقت زندہ ہیں، اور اس میں قرابت داری، بلڈ ریلیشن شپ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے، لا آف انہیریٹنس جو ہے آ جاتا ہے۔ سو 1/3 سے زیادہ نہیں ہو سکتی۔ دوسری لمیٹیشن اس کے اوپر جو کوانٹم ہی سے ریلیٹڈ ہے وہ یہ ہے کہ اگر ایک شخص اپنی پراپرٹی مختلف اس کی پراپرٹی ہے، لیکن اس نے وصیت جو کی ہے وہ ایک سے زیادہ لوگوں کے حق میں ہے، اب اس کی پراپرٹی کم ہے اور لوگ زیادہ ہیں، یا مثلا اس نے ایک شخص کے حق میں وصیت کی ہے، پھر بعد میں کہا ہے کہ اس میں فلاں کو بھی دیا جائے، پھر فلاں کو بھی دیا جائے، تو اس صورت میں حنفی اسکول جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اس صورت میں ابیٹمنٹ جو ہے پروپورشنیٹ کیا جائے گا، یعنی اگر ایک اس کا حصہ پہلے پورا بنتا تھا، اب اگر دوسرا بندہ دوسری وصیت کی وجہ سے اس میں حصے دار یا شریک بنتا ہے تو دونوں میں پروپورشنیٹ کیا جائے گا اور پروپورشنیٹ شیئر کے حساب سے اسے وصیت ملے گی۔ جو شیعہ لا ہے اس حوالے سے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ شیعہ لا یہ کہتا ہے کہ اگر اس کی پراپرٹی ختم ہو گئی، پراپرٹی کم ہے، وصیتیں موجود ہیں، وہ زیادہ ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ جس کے حق میں پہلے وصیت ہوئی ہے پہلے اس کو ملے گی، پھر دوسرے کو، پھر تیسرے کو۔ اگر پراپرٹی ختم ہوئی تو جو چوتھا بندہ ہوگا اس کے حق میں وصیت موجود بھی ہو، اس کو پراپرٹی میں حصہ نہیں ملے گا۔ جبکہ حنفی اسکول کہتا ہے کہ نہیں، سب کو ملے گا، اور اسی اعتبار سے ان کا جو شیئر ہے وہ پروپورشنیٹ کیا جائے گا، تناسب کے اعتبار سے سب کو اس میں سے حصہ دیا جائے گا۔ تیسری چیز اس میں یہ ہے کہ اگر ایک شخص نے مختلف وصیتیں کی ہوں، ون از فار اے پائس پرپز، کسی نیک مقصد کے لیے ہے، اینڈ دی ادر ون از فار اے سیکولر پرپز، تو شریعت کہتی ہے کہ اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ پائس پرپز اینڈ سیکولر پرپز ان دی کیس آف ول وڈ بی ٹریٹڈ الائک، دونوں جو ہیں اپنی جگہ پر ان کی اہمیت ہے۔ ہاں، پائس پرپزز میں پھر اس چیز کو دیکھا جائے گا کہ جو ایسا پرپز ہے جو ابلیگیٹری ہے، مثلا اس نے کچھ روزے نہیں رکھے تھے، اس نے وصیت کی کہ میری پراپرٹی میں سے میں نے اتنے روزے نہیں رکھے تھے، ان کا فدیہ دیا جائے۔ اب یہ ایک فرض تھا، اور اس نے ایک مسجد بنانے کی یا ایک سکول کی عمارت بنانے کی، یعنی نیک پرپس کی ایک اور وصیت بھی کی تھی، تو پہلے جو اس کی روزے کے فدیے والی وصیت ہے پہلے اس پر عمل کیا جائے گا، اس کے بعد اگر اس کی پراپرٹی بچتی ہے تو پھر جو ہے وہ مسجد کے لیے یا سکول کے لیے یا ٹرسٹ کے لیے جو اس نے ایک وصیت کی تھی پھر اس پر عمل کیا جائے گا، کیونکہ مسجد کا بنانا فرض نہیں ہے، لیکن روزہ جو ہے فرض ہے، یا اس کا فدیہ ادا کرنا وہ فرائض میں آتا ہے، تو اس اعتبار سے پھر کیا جائے گا۔ یہ یاد رہے کہ یہ اوور آل سب کو ملا کر، چاہے وہ پائس پرپز ہو یا سیکولر پرپز ہو، یا وہ فار obligatory پرپز اس نے وصیت کی تھی، یا ریکمینڈ تھا، یا وہ والنٹیرلی اس نے ایک پائس پرپز کے لیے جو ہے اپنی وصیت کی تھی، سب ملا کر 1/3 سے زیادہ نہیں ہو سکتے۔ یہ ہم سب کو ملا جب ملائیں گے 1/3 سے اس کی پراپرٹی میں زیادہ وصیت وہ نہیں کر سکتا، یہی اس کا مطلب ہے کوانٹم آف لیگیسی کے اوپر لمیٹیشن کا۔ دین دیر از اندر ریسٹرکشن، اینڈ دیٹ از ریسٹرکشن ایز ٹو دی لیگیسی اٹ سیلف۔ جب وہ وصیت کرتا ہے اس کے اوپر کہ وہ کس کے حق میں کیا وصیت کر سکتا ہے، ایک چیز تو اس میں یہ سمجھ لیں کہ کوئی بھی شخص کوئی ایسی وصیت نہیں کر سکتا کہ جس کا پرپز ان لافل ہو، غیر شرعی ہو۔ آپ وصیت کر لیں کہ بھئی میرے مرنے کے بعد جو ہے ایک شراب خانہ، ایک مے خانہ میں بنانا چاہتا ہوں، اس وصیت کے اوپر عمل نہیں ہو سکتا، بیکاز دی کنسیڈریشن not the consideration, the purpose is unlawful، وہ شریعت جو ہے اس کو نہیں مانتی۔ دوسرا جو ہے کہ وہ یہ ایک میگزم ہے اسلامک جورسپروڈنس کا، جس کی بنیاد ایک حدیث کے اوپر ہے کہ کسی بھی وارث کے لیے وصیت نہیں ہے، لا وصیہ للوارث، نو بیکویسٹ ان فیور آف اے لیگل ایئر کین بی میڈ۔ جو ورثاء ہیں، جو لیگل ایئر ہیں، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لیگل ایئر کون ہے؟ لیگل ایئر کا پتہ اس کی ڈیتھ کے موقع پر چلے گا، جب اس شخص کی ڈیتھ ہوتی ہے تب پتہ چلتا ہے کہ اس کے کون کون قریبی رشتہ دار زندہ ہیں اور ان میں سے کس کو وراثت میں حصہ ملنے والا ہے۔ یہ پہلی بات۔
दूसरा ये कि अगर उनमें से किसी के हक में, जाहिर है कि वसीयत तो उसने ज़िंदगी में की होगी ना, वसीयत जब वो कर रहा था उसको मालूम था या नहीं था मालूम कि ये मेरा वारिस बनेगा या नहीं बनेगा, लेकिन जब उसकी डेथ होती है तो ऐसी सिचुएशन रेज हुई कि वो बंदा उसका वारिस बन गया। अब वो वसीयत उसके हक में करामद नहीं है, उस पर अमल दरामद नहीं हो सकता क्योंकि वो विरासत में हिस्सा पा रहा है। हाँ, इसमें एक गुंजाइश हो सकती है और वो ये है कि अगर बाकी तमाम वरसा जो उस वक्त मौजूद हैं वो ये कंसेंट दे दें, फ्री विल के साथ वॉलंटरीली कंसेंट दे दें कि भाई फलां वारिस के हक में जो इसने वसीयत की है, इसको अगर ये वसीयत का हिस्सा मिलता है हमें कोई एतराज़ नहीं है, सो इन दैट केस इट मे बिकम ऑपरेटिव, लेकिन ये उनके कंसेंट की वजह से होगा। गोया ये एक फ्रेश कॉन्ट्रैक्ट हो गया कि उन्होंने कंसेंट दे दिया, उसको प्रॉपर्टी मिल गई, लेकिन अदरवाइज नो बिक्वेस्ट कैन बी मेड इन फेवर ऑफ अ लीगल हियर। उसके फेवर में जो है, जो लीगल हियर होगा उसके फेवर में कोई भी जो बिक्वेस्ट है अगर की भी गई है उसके ऊपर अमल दरामद जो है वो मुमकिन नहीं होगा। सो this was in short about the limitations upon the testamentary powers of a testator. Thank you very much.